बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मैं मोहम्मद जवाद इकबाल लेक्चरर उर्दू जनाब का जंग आपसे मुखातिब हूँ। हम आज साल अव्वल का सबक मकतूबात इकबाल करेंगे, जिसके मुसन्निफ़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल हैं। इस सबक की सिन्फ़ मकतूब निगारी, जबकि इसका माखज़ मकातीब इकबाल सैयद मुज़फ़्फ़र बरनी है। अज़ीज़ तलबा, गालिब के बाद अल्लामा इकबाल उर्दू के दूसरे अजीम और अहम शायर हैं, जिनकी मकबूलियत हमागीर है और उनके बारे में भी ज़रा सी तफसील को महफूज रखा गया है। अल्लामा इकबाल का हल्का तारुफ़ और दायरा अहबाब बहुत वसी था। इसमें वालियान रियासत से लेकर उनके खादिम अली बख्श तक सैकड़ों मकतूब अलैहिम के नाम आते हैं। उनके लिखे हुए तकरीबन 1500 खतूत अब तक दरियाफ़्त हो चुके हैं। अल्लामा इकबाल के दोस्तों के नाम खतूत निजी हालात व वाक़यात के अलावा एक तारीख़ भी हैं। मौलाना ग्रामी इकबाल के बेहतरीन दोस्तों में से हैं। इल्मी अदबी मसाइल के अलावा बरसग़ीर में मुसलमानों के हालात सुधारने में भी दोनों दोस्तों की कोशिशों का ख़ासा दखल रहा है। ये ख़त 2 अप्रैल 1922 को लिखा गया है। ये इन दिनों की बात है जब अल्लामा इकबाल गंठिया यानी जोड़ों के दर्द का शिकार थे। चलना फिरना महाल था और लाहौर अनारकली में बाज़ार में शेख इनायतुल्लाह की दुकान के सामने एक किराए के मकान में बलाई मंजिल पर रहते थे। आपने इस दर्द की वजह से 16 अप्रैल 1922 को अंजुमन हिमायत इस्लाम के 37वें इजलास में खिज़र राह भी बैठ कर पड़ी थी। बेटा, पहले ख़त का सियाक़ो सबाक या ख़त लिखने की वजह यह है कि मौलाना ग़ुलाम कादिर ग्रामी जलंधरी इकबाल के बेहतरीन दोस्त थे और फ़ारसी के एक आला शायर थे जो जलंधर में रहते थे और ग्रामी तखल्लुस किया करते थे। लाहौर में होने वाले मुशायरों में शिरकत के लिए अक्सर मौलाना ग्रामी को दावत दी जाती थी, लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि लाहौर में मियाँ रियाज़ुद्दीन ने मौलाना ग्रामी को अपने घर महफ़िल मुशायरा में शिरकत की दावत दी, जबकि अंजुमन हिमायत इस्लाम ने भी उन्हें एक दावत में मदऊ किया, जो कि मौलाना ग्रामी मौसूफ़ ने दोनों दावतनामे ठुकरा दिए। इकबाल ने मियाँ रियाज़ुद्दीन के कहने पर मौलाना ग्रामी को खसूसी ख़त लिखा, जिसमें उन्हें लाहौर आने की दावत कबूल करने की दरख्वास्त की और अपनी बीमारी के मुतल्लिक भी आगाह किया। अज़ीज़ तलबा, पहला ख़त मकतूबात इकबाल मौलाना ग्रामी के नाम। जनाब मौलाना ग्रामी, मैं आपको मौलाना ग्रामी का तारुफ़ करवा चुका हूँ कि उनका नाम ग़ुलाम कादिर ग्रामी था, जो जलंधर के रहने वाले थे और तखल्लुस ग्रामी किया करते थे और फ़ारसी के एक बहुत बड़े शायर थे। मैं अभी तक अलील हूँ को पहले की निस्बत बहुत अफाका है। अलील बीमार हूँ, अफाका है बेहतरी है। मेरी तबीयत पहले की निस्बत बेहतर हो गई है। बेटा, मैं आपको बता चुका हूँ कि अल्लामा इकबाल ने यह ख़त किस पस मंज़र में लिखा है। ये 1922 की बात है, 2 अप्रैल 1922 को लिखा गया ख़त है। उन दिनों अल्लामा इकबाल जोड़ों के दर्द का शिकार थे और चलना फिरना महाल था, तो अपनी अलालत और बीमारी के मुतल्लिक मौलाना ग्रामी को बता रहे हैं। दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला कामिल सेहत अता फ़रमाए और मौलाना ग्रामी से दरख्वास्त गुजार है कि आप मेरे हक़ में दुआ करें कि अल्लाह मुझे मुकम्मल सेहत दे। हकीम अजमल ख़ान साहब ने दिल्ली से दवा भेजी थी। दिल्ली के एक बहुत बड़े मशहूर हकीम हैं अजमल ख़ान, जिनका पाकिस्तान में भी अजमल दवाखाना और इंडिया में भी अजमल दवाखाना है, मगर उससे भी बहुत कम फ़ायदा हुआ। बताते हैं कि उस दवा से मुझे ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। कल गुरदासपुर से एक हकीम साहब ख़ुद ब खुद तशरीफ़ ले आए थे। यहाँ पे गुरदासपुर जो है मशरक़ी पंजाब का ज़िला है, जो भारत में वाक़ है। तो अल्लामा इकबाल बता रहे हैं कि वहाँ से एक हकीम साहब आए। उन्हें किसी से मेरी अलालत का हाल मालूम हुआ था। किसी ने उनको मेरी बीमारी के मुतल्लिक बताया था। दवा दे गए हैं जिससे फ़ायदा मालूम होता है। मुझे यकीन है कि इस दवा से फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि जिन अज्जा से ये मुरक्कब है मिल के बनी है, अज्जा जुज़्व की जमा चीज़ों से, उनमें से एक अखलास भी है।
اخلاص خلوص کو کہتے ہیں، خالص پن کو کہتے ہیں، جو ان حکیم صاحب کو خود بخود میرے مکان تک لے آیا۔ تو علامہ اقبال مولانا گرامی کو گرداسپور کے ایک حکیم کی تعریف کر رہے ہیں کہ وہ پرخلوص اور نہ صلے کی تمنا نہ ستائش کی پرواہ رکھنے والے حکیم تھے، جنہوں نے بغیر کسی لالچ اور بغیر کسی پیسے کے مجھے دوائی دی، حالانکہ میں انہیں جانتا بھی نہیں، لیکن چونکہ انہوں نے میری بیماری کے متعلق کسی سے سنا اور اپنے خلوص اور اخلاص سے جو ہے مجھے مفت میں آ کر گرداسپور سے دوائی دی، اور مجھے لگتا ہے کہ ان کی دوائی سے مجھے کافی بہتری محسوس ہوئی ہے، کیونکہ ان کی دوائی میں دوائی کے باقی اجزاء کے ساتھ ان کا خلوص بھی شامل ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا ہے، جہاں خلوص اور احساس کے رشتے ہوں وہاں پھول کسی موسم کے محتاج نہیں ہوتے، بس کھل اٹھتے ہیں۔ اور بقول شخص سے خلوص اور عزت بہت نایاب تحفے ہیں، اس لیے ہر کسی سے ان کی امید نہ رکھو، کیونکہ بہت کم لوگ دل کے امیر ہوتے ہیں۔ بہرحال خدا تعالیٰ کے فضل کا منتظر ہوں۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ مجھے انتظار ہے کہ اللہ تعالیٰ کب مجھ پر مہربانی فرمائے گا اور مجھے شفا یاب کرے گا۔ قرآن مجید کی ایک آیت ہے جس کا ترجمہ ہے، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی اللہ مجھے شفا دیتا ہے۔ میاں ریاض صاحب نے آپ کو لاہور کی دعوت دی۔ ریاض الدین ایک تاجر کتب ہیں جو لاہور میں کتابوں کے تاجر ہیں اور اہل علم و فن بھی ہیں، اور شاعروں اور ادیبوں کی عزت افزائی بھی کرتے ہیں، اور اکثر اپنے گھر میں مشاعرے کی محفلیں منعقد کرواتے ہیں۔ اور انجمن حمایت اسلام لاہور نے دعوت دی۔ افسوس ہے کہ آپ نے کسی کی دعوت قبول نہ کی، میری تو یہ رائے ہے کہ ضرور ان دونوں کی دعوتوں کو قبول فرمائیں۔ تو علامہ اقبال مولانا گرامی سے درخواست گزار ہیں، ملتمس گزار ہیں کہ میاں ریاض الدین صاحب نے اور انجمن حمایت اسلام نے آپ کو جو 2 دعوت نامے بھیجے تھے لاہور آنے کے، آپ نے دونوں کو ٹھکرا دیا۔ میں آپ سے التماس کرتا ہوں کہ آپ لاہور تشریف لائیں اور اپنے کلام سے لوگوں کو مستفید فرمائیں۔ یہاں پہ انجمن حمایت اسلام کا ذکر ہوا ہے، یہ مسلمانوں کی تعلیمی اور فلاحی تنظیم ہے جس کا قیام 1884 میں لاہور میں عمل میں لایا گیا۔ اس تنظیم کے تحت ہر سال ایک محفل مشاعرہ کروایا جاتا تھا جس میں بر صغیر کے نامی گرامی شاعروں کو بلایا جاتا تھا۔ تو اس سلسلے میں اس انجمن نے 1922 میں ایک خط لکھا جس میں مولانا گرامی کو جلندھر سے لاہور آنے کی دعوت دی، لیکن مولانا گرامی نے اس دعوت کو ٹھکرا دیا، جبکہ میاں ریاض الدین صاحب نے بھی اپنے گھر میں کسی دعوت کا اہتمام کیا اور محفل کا انعقاد کیا جس میں شرکت کے لیے مولانا گرامی کو بلایا، جو انہوں نے اس دعوت کو بھی ٹھکرا دیا۔ تو علامہ اقبال ان کو قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ دونوں مشاعروں میں جو ہے وہ شرکت کے لیے لاہور آئیں اور ہمیں اپنے کلام کو سنائیں۔ میں تو اپنے آپ کو اس درد کی وجہ سے رفتنی سمجھتا تھا۔ رفتنی فارسی زبان کی ترکیب ہے، رفت سے نکلا ہے، جانے والا، یعنی میں سمجھتا تھا کہ اس درد کی وجہ سے میں اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا، مگر محض اس خیال سے تسکین تھی۔ لیکن جب میں نے یہ سوچا تو میں نے سکون محسوس کیا کہ پاؤں کا درد ہے۔ اب پاؤں کا درد ہے تو چلا تو پاؤں سے جاتا ہے۔ بڑا لطیف ادبی نکتہ ہے کہ انسان جب چلتا ہے تو پاؤں سے چلتا ہے۔ تو جب میں نے یہ سوچا کہ میں پاؤں میں درد کی وجہ سے چلنے پھرنے سے قاصر ہوں، حرکت محال ہے، حرکت مشکل ہو گئی ہے، رفتنی نہیں آمدنی ہوں، بلکہ اب میں جاؤں گا نہیں بلکہ یہاں پہ ٹھہرا رہوں گا۔ آمدنی کی ترکیب بھی یہاں پہ علامہ اقبال نے بہت خوبصورت ترکیب استعمال کی ہے۔ آمدنی آمدن سے نکلا ہے، اور فارسی میں آمد آنے کو کہتے ہیں، لیکن یہاں پہ ٹھہرنے اور رکنے کے معنوں میں استعمال ہوا۔ باقی خدا کے فضل و کرم سے خیریت ہے۔ علامہ اقبال چونکہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے کبھی مایوس نہیں ہوئے تھے، اس لیے اس پریشانی اور بیماری میں بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، وَلَا تَقْنَطُوا مِن رحمت اللہ کا درس دے رہے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کا مزاج بخیر ہوگا۔ ممکن ہو تو لاہور ضرور آئیے اور لوگوں کو اپنا تازہ کلام بھی سنائیے۔ حضور کی ایک حدیث ہے، ان الشعر من الحکمہ، بے شک بعض اشعار دانائی سے بھرپور ہوتے ہیں۔ تو گویا آپ آئیں اور اپنے کلام سے لوگوں کو
फ़ायदा पहुँचाएँ। कल बम्बई से एक अरब का ख़त आया है जो असरार खुदी को अरबी में तर्जुमा कराना चाहता है। असरार खुदी अल्लामा इकबाल की फ़ारसी तसनीफ़ है जिसमें आपने मशहूर ज़माना फ़लसफ़ा खुदी पेश किया। 1915 में यह किताब शाया हुई। मन आरफ़ नफ्सहू फ़क़द आरफ़ रब्बहू के मुतल्लिक़ अल्लामा इकबाल ने इसमें बताया और इसकी इजाज़त मांगता है। मैंने उसे इजाज़त दे दी है। मुखलिस मोहम्मद इकबाल। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है कि इस मुख्तसर लेक्चर में आप इस ख़त के मुतल्लिक़ जान चुके होंगे। इंशाअल्लाह अगले लेक्चर में मैं मकतूबात इकबाल का दूसरा ख़त और उसकी तशरीह करूँगा। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।